बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, 1983 में एक बुक शाया हुई फेट एंड फार्चून के नाम से, जिसमें रेमेडीज़ दी गई थी। और जब वो रेमेडीज़ किसी ने अपनी मुश्किलात को हल करने के लिए इस्तेमाल किया तो उन्होंने तीर बहदफ काम किया। और उसके बाद जब इस पर रिसर्च किया गया तो ये लाल किताब की एस्ट्रोलॉजी की एक बड़ी पुरानी किताब है, उससे ये सारी रेमेडीज़ ली गई थी। लाल किताब का एक नुस्खा 1942 में और एक 1956 में और एक दरमियान में भी कहीं आया। अब इसके बारे में मुख्तलिफ मिथोलॉजी और मुख्तलिफ ख़बरें गर्दिश करती हैं कि ये किसी गैबी ताकत ने लिखाई। कुछ ऑथर्स कहते हैं कि ये इसका ओरिजिन जो हुआ ईरान में हुआ और ये फ़ारसी ज़बान में थी, और इसका तर्जमा पंडित रूपचंद ने करवाया और पंडित जी ने इसका तर्जमा करवा कर फिर इसको इसकी सारी तशरीह की। और ये प्रोफेसिस की शक्ल में है और इसमें आपको उन्होंने सख्ती से एस्ट्रोलॉजर्स को हदायत की कि माँ के पेट में बच्चा का जेंडर क्या है या क्या प्रेगनेंसी है, ये बताने से मना किया और कहा कि अगर ये बताएंगे तो इसके जो असरात होंगे वो आप पर पड़ेंगे, एस्ट्रोलॉजर्स पर पड़ेंगे। दूसरा उन्होंने मना किया कि मैं इसमें ये भी लिख रहा हूँ कि इंसान का आखिरी वक्त किस तरह से गुजरेगा और उसकी मौत का वक्त क्या होगा, ये भी मैंने इसमें लिख दिया है, लेकिन आप ये किसी को बताएंगे नहीं। अगर आप बताएंगे तो इसका नुकसान आप खुद उठाएंगे। दूसरा, कुछ लोगों में ये ख़बरें भी गर्दिश करती रहीं कि अगर इसका कवर लाल नहीं किया आपने तो आपके नुकसानात शुरू हो जाएंगे। तो बहरहाल ये इसके बारे में ख़बरें गर्दिश करती रहीं और इनको हर तरफ लाल किताब का चर्चा होने लगा। लाल किताब पर रिसर्च शुरू हो गई और लाल किताब की जो रिसर्च शुरू हुई और जब इसको शरह की गई, कुछ एस्ट्रोलॉजर्स इसको समझ गए और कुछ एस्ट्रोलॉजर्स इसको ना समझ सके। मैं चूँकि लेंथी मेथड्स में ज़्यादा दिलचस्पी रखता हूँ, डेप्थ में जाना मेरी आदत है, जस्तजू मेरी लगन है, तो मैंने इस किताब की जस्तजू में काफ़ी डीप गया और मैंने इस किताब को पढ़ा। और ये वाकई इसमें पंडित रूपचंद ने जो इसका तर्जमा उर्दू में भी है और इसको फिर बाद में आकर इंडिया के एक एस्ट्रोलॉजर ने इंग्लिश में भी इसका तर्जमा किया। उर्दू तर्जमा में भी, उर्दू का जो तर्जमा है 1956 का, उसमें जब आप पढ़ेंगे तो उसमें वो प्रोफेसिस की शक्ल में है और उसमें जो वाक़यात लिखे हुए हैं उसमें हर चीज़ बयान की गई है, वो आगे पीछे बयान की गई है, उसको समझना बड़ा मुश्किल है। बहरहाल मैंने इस पर रिसर्च की और इसको पाया और इसको 100% से ही पाया। और अगर कहीं मैं गलत हुआ तो वो सिर्फ अपनी कैलकुलेशन की वजह से गलत हुआ, क्योंकि ये इल्म गैब हरगिज़ नहीं है। इल्म गैब आइमा मासूमीन, अल्लाह ताला और सरकारी अंबिया के अलावा कोई नहीं जानता। और ये इल्म रियाजी होने की वजह से जहाँ मुझसे ख़ता हो गई वहाँ गलत हो गया, जहाँ मैंने परफेक्ट रहा वो मेरी 100% पर प्रेडिक्शन ठीक है। अब इसमें जो एक बात दर्ज है कि आप जब भी कुंडली बनाते हैं या जायचा बनाते हैं तो इसमें कुछ घर पक्के हैं, यानी पक्के घरों के हालात नहीं बदलते। आप चाहे पूरा ख़जाना सदक़े में दे दें आप, लेकिन बहैसियत मुसलमान मेरा तो इस पर यकीन है कि ये पक्के घर हों या चाहे हों, सदका रद्द बला है और मुसीब मसाइब को टाल देता है। लेकिन ये किताब कहती है कि जब आप रेमेडीज़ के तौर पर जब आप सदकात करते हैं या कोई रेमेडी के तौर पर कोई चीज़ दान करते हैं तो फिर आप इसको प्लैनेट्स के मुताबिक करेंगे जो आपको बुरे असरात दे रहे हैं। तो उन प्लैनेट्स के ज़रिए इनके असरात, और इसके साथ उसने जिस इंसान की कुंडली है या जिस इंसान का जायचा है उसके साथ ही उसके मकान की कुंडली भी तैयार कर ली।
اور اس میں یہ مکان کنڈلی جو ہے یہ واستو شاستر کہلاتا ہے. اور واستو شاستر پہ تو میں پہلے بھی کرتا رہا بہت. اس میں کیونکہ ہر چیز اس دنیا میں جو بھی چیز ہے کوئی بھی ان پلینٹس سیارگان کے کاسمک ریز کے زمرے میں آتی ہے. کوئی ایسی چیز نہیں ہے جو کوئی ان سے مبرہ ہو. تو جب آپ اب اس میں بہت ساری چیزیں جو میں نے 100% دیکھی ہیں وہ دیکھی ہیں کہ اب اگر کسی کا ذائچہ آپ بناتے ہیں اور آپ اس کا دیکھتے ہیں کہ اس کے مکان کی لوکیشن کیسی ہے، یعنی اس کی سیڑھیوں کے نیچے اگر باتھ بنا ہوا ہے اور باتھ بنا ہوا ہے تو باتھ کا راہو سے تعلق ہے، تو اس گھر میں بیماری رہے گی. بلڈ پریشر، ڈائبٹیز اور اس قسم کے امراض وہاں پر لازمی ہوں گے. اور پھر اس میں فیملی میں کانفلکٹس بھی ہوں گے. اور اس میں یہ بات کا ہونا ان آسپیشیس سیڑھیوں کے نیچے جو بات بنے ہوئی ان کے بارے میں. اور اسی طرح کوئی پلاٹ شخص اگر خریدتا ہے اور وہاں پر بھٹی بنی ہوئی ہے اور وہ زمین کالی ہو چکی ہے، یا کسی 2-4 جگہ پر بھٹی اس پلاٹ میں بنی ہوئی ہیں اور وہ کالی ہو چکی ہیں، تو اس پر اگر کسی نے مکان تعمیر کر لیا تو اس گھر میں موت پر موت ہوگی. تو بعض اوقات مکان کنڈلی بھی انسان کے جو انڈیو اور ان نیسیسری قسم کے معاملات ہیں ان کو ٹھیک کر دیتی ہے. تو ان کو بھی ٹھیک کیا جاتا ہے اس کتاب سے. اور ذائچے میں بھی پڑھا جاتا ہے. اور پکے گھروں کو نہیں چھیڑا جاتا کیونکہ پکے گھروں کا اثر وہ کہتے ہیں کہ نہیں بدلا جا سکتا اور حقیقتاً نہیں بدلا جا سکتا. اب یہاں پر میں نے ایسٹرالوجی میں چونکہ میں بڑی دیر سے اس ایسٹرالوجی کے دشت میں گھوم رہا ہوں، تو میں نے دیکھا ہے کہ لکھا ہوتا ہے کہ تدبیر سے تقدیر کو بدل ڈالو. اور اسی وقت جب یہ میں ریسرچ کر رہا تھا تو میرے ذہن میں مولا علی علیہ السلام کا ایک قول یاد آیا کہ تدبیر کے نتیجے میں ہی موت ہوتی ہے. یعنی کسی کو چھوٹا سا آپریشن تھا اور وہ بڑی دیر سے اس سے پین تھی، اس کی لائف ڈسٹرب تھی، اس نے اس کا آپریٹ کروایا اور وہ اس کی موت کا بہانہ بن گیا. یعنی اس نے تو اپنی طرف سے تقدیر کی. تو یہ کتاب اس لیے بڑی لاجیکل لگتی ہے. اور اس میں کہتا ہے کہ پکے گھروں کے حالات نہیں بدل سکتے. بہرحال آپ کچھ چیزیں ایسی ہیں جن کو آپ ٹھیک کر سکتے ہیں. اور اس میں یہ مکان آپ ٹھیک کر سکتے ہیں جس میں آپ ہیپی زندگی گزار سکتے ہیں. اس میں انٹیریئر ڈیکوریشن بھی آ جاتی ہے. مثلاً آپ نے اپنی دیواروں پر کلر کون سا کروانا ہے. آپ جب سو رہے ہوں تو آپ کے اوپر سے کوئی لائٹ کی بیم نہیں گزرنی چاہیے. اگر آپ کی لائٹ کی بیم آپ کے اوپر سے گزر رہی ہے تو آپ کی نیند ڈسٹرب ہوگی. اور نیند ڈسٹرب ہوگی تو اس سے آپ کی لازمی باڈی بھی متاثر ہوگی. پھر اسی طرح کاسمک ریز وہ اس میں لی جاتی ہے سن کی انرجی. یعنی سن کی انرجی ہر جگہ پر پہنچنی چاہیے. سن انرجی کا منبع ہے اور سن کی ہی انرجی جو ہے وہ بندے کو ہیل اپ بھی کرتی ہے. اب انڈیا پر بڑا احتجاج ہوا سولر انرجی پر کیونکہ وہ سورج کو دیوتا مانتے ہیں. تو اس لیے اس میں چائنیز اس کو فنگ شوئی کے نام سے جانتے ہیں. اور یہ بھی ایک اپنے اندر بڑی اہمیت لیے ہوئے ہے. اور لال کتاب میں جو چیزیں دی گئی ہیں وہ بڑی ایکوریٹ ہیں. اگر آپ اپنا ذائچہ لال کتاب کے مطابق بنوانا چاہیں اور اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے مکان کی کنڈلی کو بھی دیکھا جائے اور ان میں جو نقص ہیں ان کو دور کیا جا سکے، تو پھر آپ میرے واٹس ایپ پر میرے چینل پر مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں. میں آپ کا اسی میتھڈ پر یہ بناؤں گا ذائچہ اور آپ کی خدمت میں پیش کروں گا. اگر میری ویڈیوز آپ کو اچھی لگتی ہوں آپ ان کو سبسکرائب ضرور کیجئے اور بیل آئیکن کو دبانا مت بھولیے گا. انشاءاللہ آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی کیونکہ میں نے بہت سارے کلپس ایسٹرالوجی پہ بنا کر رکھے ہوئے ہیں اس میں ایک میں دعوت دیتا ہوں وہ اسٹوڈنٹ جو لال کتاب کے بارے میں کوئی کویسچن
करना चाहते हैं और वो रिसर्च कर रहे हैं इस पे, तो वो भी मुझसे रब्ता कर सकते हैं। इसके अलावा जो ये इल्म सीखना चाहते हैं वो भी मुझसे रब्ता कर सकते हैं। मैं ऑनलाइन लेक्चर भी दिया करूँगा, आपको ये इल्म मैं ट्रांसफ़र करूँगा जो मेरे सीने में पराशरी सिस्टम के हैं, नाड़ी एस्ट्रोलॉजी के हैं, इल्मुल हरूफ के हैं, ब्लैंक चार्ट कैसे पढ़ना है, यानी चार्ट बिल्कुल ब्लैंक है और उसमें हरूफ कैसे भरकर आपने नाम का जायका बनाना है, वो भी मैं आपको बताऊंगा। तो इंशाअल्लाह आपसे मुलाकात रहेगी। अल्लाह हाफ़िज़।